बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जी ये देखिए मेरे हाथों पे पेंट लगा हुआ है। तो ये कि भाई क्योंकि मेरे चैनल पे आपको दुनिया की हर चीज़ मतलब मिलेगी। कुकिंग भी, डेकोरेशन भी, मोटिवेशनल स्पीचेस भी आपको मिलेंगी और व्लॉगिंग भी मैं करती हूँ। तो आपको हर तरह मल्टीपर्पज़ ये मेरा चैनल है। तो इंशाल्लाह मेकअप हर चीज़ आपको मेरे चैनल पे मिलेगी। तो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए। लाइक तो बनता है ना, इतनी मेहनत करते हैं। तो जी आज मैं एक मोटिवेशनल जो है स्पीच लेके आई हूँ। तो हर इंसान जो है वो आजकल या पहले भी मतलब टेंशन का शिकार है। ज़ाहिर इंसान पैदा हुआ है तो साथ ही उसके मसले मसाइल लगा दिए। तो इंसान फिर मेहनत करता है सारी उम्र और फिर ये कि भी सब कुछ हासिल भी कर लेता है। मतलब अच्छी तालीम भी, अच्छा माहौल, अच्छी बीवी, बच्चे, घर बार और ये कि भाई हर चीज़ वो हासिल कर लेता है दुनिया में। मतलब बहुत कुछ उसको मिलता है। लेकिन ये कि भाई एक ख़ास चीज़ होती है कि भाई एक बेचैनी उसको रहती है। फिर भी वो कहता है, जिसको सब कुछ मिलता है ना, वो भी कहता है कि भाई कोई टेंशन है। मतलब ना ये भी टेंशन है, वो भी टेंशन है, बच्चों की टेंशन, ये हो एक बेचैनी, एक बेकली सी रहती है। सब कुछ मतलब हो के भी जिनके पास है वो पूरी दुनिया भी देखते हैं, हर तरह का खाना अल्लाह ताला ने सब कुछ उनको मतलब दिया होता है। तो फिर भी एक बेचैनी, एक बेकली रहती है। तो उसकी क्या मतलब वो कहते हैं कि हम टेंशन के शिकार हैं। तो कौन सी टेंशन मतलब आपको पता है कि भाई ये कौन सी फिर टेंशन है आपको? आप दूसरा तो ये कहेगा क्या टेंशन है भाई। तो आपको पता है, आपको खुद पता होना चाहिए कि आप किस किस्म की टेंशन का शिकार हैं। तो ये कि भाई और दूसरी किस्म के वो लोग हैं जो कि भाई जिनकी लाइफ में मसले मसाइल हैं, जो गुर्बत है, बहुत सारी मतलब बातें हैं, जो है कि भाई उनको लाइफ में इतने मौके नहीं मिलते या वो खुद हिम्मत नहीं करते। बहुत सारी मतलब इस तरह की चीज़ें हैं। तो उनके माहौल इस तरह के होते हैं, वो भी टेंशन का शिकार होते हैं। तो टेंशन तो मतलब एक जैसी होती है ना, सबके दिल दिमाग तो एक जैसी अल्लाह ताला ने पैदा की है ना, और टेंशन भी एक ही तरह की होती है। तो कभी आपने सोचा है कि भाई वो टेंशन कौन सी है? वो टेंशन जो है वो है रूहानी टेंशन। उसको हम कहते हैं रूहानी टेंशन। देखिए हम अपने रूहानी टेंशन क्या है मतलब कि भी हम अपने जो जिस्म है ना, जिस्म की तो हम बड़ी परवाह करते हैं कि भाई जो है कि भी हमारा जिस्म खूबसूरत लगे, हम खाएं पिएं तो हम पता नहीं खुश रहेंगे। लेकिन जो रूह की बीमारी है ना, उनका तो हम मतलब कोई ख्याल नहीं करते कि भाई जो रूह की बीमारियों की ग़िज़ा है वो क्या है? अल्लाह का ज़िक्र। तो ये कि भी रूह की बीमारियों की तो हम बिल्कुल परवाह नहीं करते। तो जो जिनको मतलब वैसे मसाइल हैं लाइफ में, वैसे मसाइल वाले भी, उनका भी यही हाल है कि भाई वो अपनी जो है रूह की ग़िज़ा का एहतमाम करें तो उनको उन हालात में भी सुकून मिल जाएगा। तो और जो जिनको अल्लाह ताला ने सब कुछ दिया हुआ है और फिर भी वो टेंशन में है, तो ये कि भाई उनको फिर उनको भी जो है रूह की को ग़िज़ा देने से उनको भी जो है जो सुकून मिल जाएगा। सबको मतलब जो टेंशन, सबकी टेंशन का हाल जो है वो सिर्फ़ उनकी रूह की ग़िज़ा में। रूह की ग़िज़ा क्या है? जिस्म तो ज़मीन से मिट्टी से बना हुआ है ना, तो उसकी मतलब ज़रूरियात भी मिट्टी में अल्लाह ताला ने रख दी हैं। तो रूह तो आसमान से आई हुई है ना। तो ये कि भाई रूह का हम कोई ख्याल नहीं करते। तो उसका ये ग़िज़ा क्या है? उसकी ग़िज़ा है अल्लाह का ज़िक्र। और ये कि भी जितना भी हो आप अपने मज़हब, अपने हम मुसलमान अपने मज़हब के करीब रहें तो वही लोग सुकून पा सकते हैं। कि भाई जो अपने हम मज़हब से जो लोग करीब होते हैं। तो ये कि भाई ये देखें, सब टेंशन का इलाज जो है ना, ये जो है हमारा सिलेबस है, कुरान शरीफ हमारा सिलेबस जो है। तो इसको किस मतलब हम अगर समझ के पढ़ें, अगर ऐसे भी पढ़ लें तो आपको सुकून मिलेगा। तो लाइफ में हर चीज़ के से पहले आप लोग ये इस चीज़ को रखें, सुकून जो है आपको और कहीं भी नहीं मिलेगा। ये तो डन है ना, और तो कहीं आपको सुकून मिलेगा ही नहीं। टेंशन भी है ना तो आपको ये एक सहारा तो है ना आपका, और ये फ़र्ज़ भी है और सहारा भी है आपको आपका। तो ये कि भाई आपकी जो
روحانی ٹینشن ہے نا، اس کا علاج یہ ذکر ہے، اور سب سے پہلے تو یہ کہ بھی پاکیزگی کا آپ اہتمام رکھیں، باوضو رہیں، استغفار کریں تاکہ دل کی اچھا، اور روحانیت کا جو ہیڈ کوارٹر ہے نا، منبع، وہ دل ہے، دل سے ہی سارا کچھ، مطلب یہ کہ بھئی دل جسم سے علیحدہ ایک چیز ہے، کہ دل میں خیالات ہوتے ہیں، جذبات ہوتے ہیں، ہر چیز جو ہوتی ہے دل سے ہی آپ لوگ سوچتے ہیں نا، دل سے، تو جو دل کا پاک صاف، جیسے ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مطلب یہ کہ بھی دل کی بھی صفائی ان کی مطلب کی گئی تھی، تو یہ کہ بھی دل کی صفائی ہونی سب سے زیادہ ضروری ہے اگر آپ سکون چاہتے ہیں ہر حال میں۔ ٹینشن میں مطلب اگر آپ کو ریئل ٹینشنز بھی ہیں نا، تو اس کا بھی علاج یہی ہے، آپ کو زندگی گزارنے کا طریقہ آئے گا، تو پھر یہ کہ بھی ظاہر سکون ہی سکون ہوگا، غربت میں بھی سکون ملے گا آپ کو، اور یہ کہ بھی آپ کو اگر اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہوا تو اس میں بھی ملے گا آپ کو سکون۔ ہر حال میں ہم نے اللہ تعالیٰ کو تو یاد کرنا ہے نا، تو سکون اسی میں ہے۔ تو یہ ہے ہمارا سلیبس قرآن جی، تو یہ کہ بھی اس کو آپ پڑھنا شروع کریں، اور یہ کہ بھی اچھی اچھی احادیث مطلب پڑھیں، اچھی اچھی کتابیں پڑھیں، تو یہ کہ بھی روح کو طاقتور آپ کریں، کہ بھی روح کو طاقتور کرنا کیا ہے، کہ بھی آپ مطلب آپ کے ذہن میں کوئی ایسے غلط خیالات ہی نہیں آئیں گے، نہ لالچ ہوگا، نہ حسد ہوگا، صبر شکر ہوگا آپ کے دل میں، اور یہ کہ بھئی اس سے بھی سکون ملے گا، ظاہر ہے قناعت ہوگی۔ ہم پڑھیں گے کہ بھئی جو پہلے ہمارے مطلب جو گزر گئے ہیں لوگ، انہوں نے زندگی کیسے گزاری ہیں، ہمارے یہ دین کیسے ہمارے تک پہنچا، یہ سب ہم کو پتہ ہونا چاہیے، تو اسی سے ایک مسلمان جو ہے نا وہ مضبوط ہوتا ہے، اس کی جو، اور یہ ایسی ہم ٹینشن لیے جو پھرتے ہیں، اور ٹینشنیں بھی ختم ہوتی ہیں، یہ روحانی ٹینشن ہے، آپ سمجھ لیں۔ جو دنیاوی ٹینشنز کا بھی علاج صرف روحانی ٹینشن میں ہی ہے، کہ بھی آپ روحانیت سے دور ہیں، تو روحانیت جو ہے نا، جو روح کی غذا جو ہے وہ عرش سے اتری، عرش سے یہ چیز اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں اتاری ہیں، جسمانی تو اللہ تعالیٰ نے زمین میں پیدا کی ہیں نا، کہ بھی کپڑا ہے، ہم کھاتے پیتے ہیں سارا کچھ، تو یہ کہ بھئی پر روح کی ہم خیال نہیں کرتے، اس لیے روح جب بیمار ہوتی ہے نا، تو پھر اس وجہ سے ہم ٹینشن، ڈپریشن، ان چیزوں کا شکار ہوتے ہیں۔ تو جی امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، تو یہ کہ بھی ٹینشن پہ ہم اور بھی مطلب بات کریں گے، تو یہ کہ بھئی ویڈیو پسند آنی چاہیے، کیونکہ یہ زندگی کا سارا مطلب نچوڑ اسی میں ہی ہے، تو یہ کہ بھی آپ سمجھ لیں، جب بھی ٹینشن ہو تو آپ سمجھ لیں کہ ہمارا علاج یہی ہے، مصیبت میں، پریشانی میں کہتے ہیں نا نماز کا سہارا لیں، تو یہ کہ بھی اپنے آپ کو ایک بہترین مسلمان بنائیں گے تو ہماری ٹینشنیں ختم ہوں گی، باقی دنیاوی کام تو اللہ تعالیٰ نے منع نہیں کیا ہے نا، محنت کریں، کمائیں، حلال رزق کمائیں، انجوائے کریں، دنیا دیکھیں، تو یہ کہ بھئی، اور اگر جو جن کی قسمت میں مطلب واقعی ٹینشن ہے ان کو بھی سکون اسی سے ملے گا، اور یہ کہ بھی حالات بھی بدلتے ہیں اعمال سے، مسنون اعمال سے، ہر بات کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے اس میں ہم نچوڑ بتا دیا ہے کہ بھی ہم نے کن چیزوں سے ہم نے بچنا ہے، جو لوگ کرتے ہیں وہ تو سکون میں ہیں، وہ تو ہیں سکون میں، جو لوگ کرتے ہیں نا یہ سب کچھ کرتے ہیں، جس ٹائم بھی آپ یہ نہ سمجھے کہ ہم بوڑھے ہو گئے ہیں تو اب ہم اس سائڈ پہ آئے ہیں، تو کوئی جس ٹائم بھی آپ آئیں، ویسے تو اپنی ماں کو چاہیے کہ بھی بچپن سے ہی بچوں کو اس سائڈ پہ لگائیں، اور یہ خود بھی اپنے گھروں کے ماحول اس طرح رکھیں، تو اس پہ پھر بات ہوگی۔ تو جی اب آپ کو پتہ چل گیا آپ کس چیز کا شکار ہیں، آپ روحانی ٹینشن کا شکار ہیں، جب بھی کوئی ٹینشن ہو، سب کچھ ہوتے ہوئے بھی اور نہ بھی ہوتے ہوئے آپ ٹینشن کا شکار ہیں، تو آپ روحانی ٹینشن کا شکار ہیں۔ تو جی امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو بہت محنت کرتے ہیں، تو جی ایک لائک تو بنتا ہے نا، تو اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں کہ کسی نئی موٹیویشنل یا کسی اور DIY کے ساتھ، یا کسی اور کوکنگ کے ساتھ، کسی اور بلاگنگ میں، ملٹی پرپس کیونکہ چینل ہے نا، تو یہ کہ بھی ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تو اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔